بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يضلل الله فما له من ولي من بعده. ومن يضلل الله فما له من ولي من بعده. आपने पहला लफ्ज़ गलत पढ़ा, दोबारा इसको पढ़ते हैं। वमन युद्लिलिल्लाहु, वमन युद्लिलिल्लाह, हाँ, फमा लहू मिन वलिय्यिम मिन बादि मिन वलिय्यिम मिन बादिह। वतरा ज़ालिमीन लम्मा रअउल अज़ाब وترى الظالمين لما رأوا العذاب يقولون هل إلى مرد من سبيل. يقولون هل إلى مرد من سبيل. وتراهم يعرضون عليها خاشعين من الذل ينظرون من طرف خفي. وقال الذين آمنوا إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة. ألا إن الظالمين في عذاب مقيم. وما كان لهم من أولياء ينصرونهم واونا من أولياء ينصرونهم من دون الله ومن يضلل الله فما له من سبيل. استجيبوا لربكم من قبل أن يأتي आपने पढ़ा इस्ताजिबू ते को तार खींचा आपने, ता को नहीं खींचा। दोबारा पढ़ते हैं। इस्ताजिबू लिरब्बिकुम मिन क़ब्ल अन
यअती इस्तजीबू लिरब्बिकुम मिन क़ब्ल अन यअती यौमुन ला मरद्द लहू मिनल्लाह अन यअतिया यौमुन ला मरद्द लहू मिनल्लाह यौमल्ला नहीं यौमुन ला मरद्द लहू मिनल्लाह यौमुन ला मरद्द लहू मिनल्लाह मा लकुम मिन मलजइन यौमइज़िन वमा लकुम मिन मलजइन यौमइज़िन वमा लकुम मिन नकीर वमा लकुम मिन नकीर वमा लकुम मिन नकीर सदक़ल्लाहुल अज़ीम।